MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। रसूलिहिल करीम अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उज़्कुरू महासिन मौताकुम औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर हज़रात उलमाए कराम और यहाँ के बाशिंदगान, ये ताज़ियती जलसा है। हमारे उस्तादुल असातिज़ा और मेरे ख़ास मखदूम हज़रत मौलाना सैयद सिराजुस साजिदीन साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू फरमाया करते थे, हमारे ओडिशे वालों का ये दस्तूर है, पत्थर सड़ पड़े सनम तेरे ऐसे प्यार पर, मरने के बाद आए हो रोने मज़ार पर। ये सब मज़ार पर फातिहा पढ़ने वाले हैं। ज़िंदगी में मेरे भाइयों, ये औलिया अल्लाह की शान बहुत निराली होती है। औलिया अल्लाह ये अल्लाह की तरफ से इनकी मकबूलियत उतरती है बाकायदा। फरिश्तों के दिल में अल्लाह डालते हैं, फिर वो इंसानों के दिल में डालते हैं मोहब्बत। आप लोग जो जनाजे की नमाज में देखे, ये उसी का असर है। ये आप कभी किसी का देखे नहीं थे, आगे पता नहीं किसी का देखेंगे या नहीं देखेंगे। ये इतने दिन यहाँ रहे, इनकी कदर कितने लोग किए होंगे, करने वाले भी बहुत हैं। ऐसी बात, हज़रत मौलाना नूरुल्लाह साहब मेरे बचपन के साथी हैं। दारुल देवबंद में भी एक कमरे में ही रहते थे हम लोग। बहुत सारी बातें अब क्या बताऊं, बहुत सारी खूबियों को मालिक थे। सबसे बड़ी बात ये, बहुत खुश मिजाज थे वो और साफ गो थे। वैसे मज़ाहन कह देते थे, दिल में उनकी कोई बात रहती नहीं थी, दिल में कोई बात रखते नहीं थे। रास्ते में एक दफ़ा रेल में जा रहे थे तो तसव्वुफ़ के लाइन से मुझे एक बात कही, और थे बहुत ऊंचे शख्सियत के खलीफा फ़िदाए मिल्लत। इनके बारे में हमारे सुंगड़ा के शायर शबनम ने कहा, क्या कहा हज़रत मुफ्ती साहब, मुस्तकिल आहनी दीवार है असअद मदनी। मामूली शख्सियत नहीं थे वो। शख्सियत जब उड़ते हैं, उम्मत फितने में पड़ती है, याद रख लो। उनकी वजह से यहाँ कितने सारे फितने दूर हो रहे थे, हमें पता नहीं, अंदाज़ा लगेगा आहिस्ता आहिस्ता। औलिया अल्लाह जो होते हैं मंसूब मिन अल्लाह होते हैं, और उनके ज़िक्र, अल्लाह की तरफ तवज्जो, मखलूक जो है उनके तरफ दौड़ती है, इसीलिए कि वो अल्लाह की तरफ दौड़ते हैं, इसलिए मखलूक उनकी तरफ दौड़ती है। तो हज़रत मौलाना नूरुल्लाह साहब एक दफ़ा तसव्वुफ़ की लाइन से रेल में ऐसी बात कहे। वो सब बातें बहरहाल कहने की नहीं हैं। बहरहाल हज़रत फ़िदाए मिल्लत के खलीफा थे और उनकी खिदमत इस इलाके में ख़ास तौर पर और सारे उड़ीसे में सब तरफ लोग बुलाते थे। हमारे जामिया अशरफुल उलूम केंद्रापाड़े के मजलिस शूरा के रुकन भी थे वो। उनके भाई जो बैठे हैं ना, सबसे ज़्यादा गम इनको होगा मेरे ख्याल में। ये बेचारे हर वक्त सफ़र में इनके साथ रहते थे। हमारे यहाँ भी जाते थे, जलसे जुलूस में भी जाते थे, हर जगह रहते थे। हज़रत मौलाना सुफियान साहब तशरीफ़ फरमा है, ये भी हैं। तो हज़रत मौलाना तशरीफ़ लाए थे अभी पिछले मजलिस शूरा में। कुछ बात हुई ऐसी, मुझे उसी से अंदाज़ा लग गया था कि हज़रत की हयात और चंद रोज़ा है बस। उस वक्त बात हुई थी, वो बात मैं नहीं बताऊंगा आपको। अल्लाह ताला बाज़ बंदों को बाज़ खुसूसियात से नवाजते हैं। वो जब जाते हैं, खुसूसियात उन्हीं के साथ चले जाती हैं। बाकमाल और भी बहुत सारे उनके बाद होते हैं, उनसे अल्लाह ताला बहुत सारा काम भी लेते हैं। लेकिन बाज़ लोग ऐसे हैं, वो अपनी अपनी खुसूसियत को अपने साथ लेके चले जाते हैं। सबसे बड़ी बात तो यही थी कि तवाज़ु बहुत था उनके अंदर। घमंड किब्र सब उनके पास नहीं थी। बग़ैर तवाज़ु के कोई वली अल्लाह हो भी नहीं सकता, याद रख लो, हो नहीं सकता। किब्र जिसके अंदर होगी वो कैसे वली बन सकता है? किब्र तो अल्लाह की शान है। बंदा कैसे किब्र के चादर ओढ़ेगा तो जलील होगा। तवाज़ु के बग़ैर कोई कामिल मोमिन भी नहीं बन सकता। वली कामिल तो अलग की बात है।
اور جب کسی کے اوپر کوئی اللہ کے مخصوص ولی اعتماد کرتا ہے، اس کو سند دیتا ہے کہ اعتماد کے لائق ہے، خلیفہ اسی کو کہتے ہیں۔ تو میرے بھائی یہ حضرات کے بہت ساری خدمات ہیں۔ مجھے کہنے لگے ایک دن کہ تم خالی اپنے یہاں برابر بلاتے ہو، میرے یہاں کبھی آؤ۔ میں کہا آپ کا گھر تو میں کتنا دفعہ گیا ہوں، جدو پور پہلے بہت آتا تھا، اب جب سے یہ ہمارے امام بنے آنا جانا کم ہوتا ہے، پہلے بہت آتا تھا۔ جب حافظ بقاء اللہ صاحب امام رہے بہت دنوں، مضبوط امام ایک دم، تو اس سے پہلے کہنے لگے، میں کہا کہاں؟ کہ دیکھو آ کے وہاں روڈ کنارے ایک کیا بنایا ہوں، قلعہ بنایا ہوں۔ تو ان کے مدرسے میں گیا، ماشاءاللہ، میں کہا بہت چھپے رستم ہو، یہاں آ کے کونے میں گھس گئے ہو۔ ایسے کہا، میں کہا بہت چھپے رستم ہو ماشاءاللہ۔ یہ جاریہ نیکی ہے میرے بھائی، نیکی کا سلسلہ ان کے نام عمل میں جاری رہے گا، اور یہ جو جتنے علماء کرام، ان کے خلفاء، ان کے معتقدین، ان کے لیے اصالہ ثواب کرتے رہیں گے۔ مجھے یاد ہے میرے بھائی، حضرت شیخ محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدینہ پاک میں جب وفات فرمائے تھے، اللہ اکبر، ہمارا اڑیسہ تو ایسا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ سب کو سمجھ بوجھ عطا فرمائے۔ استاد الاساتذہ مناظر اسلام حضرت مولانا سید اسماعیل صاحب نور مقدم فرمایا کرتے تھے کہ یہاں کے شاگرد بڑے ناقدرے ہیں، اور یہاں کے معتقدین بھی ایسے ہی ہیں، بس کیا ہے میں وہ نہیں کہوں گا۔ حضرت بھی فرماتے تھے، حضرت مسیح اسرار الدین صاحب، اتنا اللہ اکبر۔ حضرت شیخ الحدیث کی جب وفات مدینہ پاک میں ہوا، میرٹھ، مظفر نگر، سہارنپور، کیا بتاؤں آپ کو، مسجدیں بھر گئی اصالہ ثواب کے لیے، دیگیں پکا کر بانٹے، اتنا بانٹے اصالہ ثواب کے لیے مت پوچھو، ان کی خدمات ہے۔ تو اولیاء اللہ یہ منصور من اللہ ہوتے ہیں، بہت بڑے وقت کے ولی کامل کے یہ معتمد تھے حضرت مولانا نور اللہ صاحب۔ ان کی خدمات آپ کے سامنے ہیں، میں ڈھول بجانے کا عادی نہیں ہوں۔ اللہ ان کی تمام خدمات کو قبول فرمائے، اور ان کی جنت کو قبر کو جنت کا باغ بنائے، اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ان کے جتنے مریدین معتقدین ہیں، متوسلین ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی صحیح رہبری فرمائے، اور اس سیدھے راستے پر چلنے والے بنیں گے انشاءاللہ۔ ان کو جاریہ نیکی ان کے سلسلے میں جاتی رہے گی۔ یہ بھی جلسے کی تمام علماء کرام جو اپنا حسن ظن، حسن گمان پیش کر رہے ہیں، یہ بھی ان کے نام اعمال میں جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو بھی جزائے خیر دے، حضرت مولانا کی مغفرت فرمائے، بال مغفرت فرمائے۔ یہ ابھی نہیں، میں صبح روزانہ میرا معمول ہے الحمدللہ، اسی دن سے میرا شروع ہو گیا اصالہ ثواب کا نام کے ساتھ۔ ان کی تو خلیفہ خاص بھی کرتے رہیں کہ نہیں، اللہ بہتر جانے۔ میں نام کے ساتھ اصالہ ثواب روزانہ پڑھتا ہوں، اولیاء اللہ نیک لوگوں کے ساتھ، میرے جتنے اساتذہ ہیں سب کا نام لے کر اصالہ ثواب کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔